में ईद के इज्तिमा में फायरिंग से 3 अफराद जख्मी हो गए। पुलिस के मुताबिक फायरिंग का वाकया 2 ग्रुपों के दरमियान पेश आया। 5 अफराद को हिरासत में ले लिया गया है। फौरी तौर पर फायरिंग का सबब मालूम नहीं हो सका। आपको बताएं कि अमरीकी शहर फिलाडेल्फिया में ईद के इज्तिमा में फायरिंग से 3 अफराद जख्मी हो गए। पुलिस के मुताबिक फायरिंग का वाकया 2 ग्रुपों के दरमियान पेश आया। बड़ी खबर इस समय की मिल रही है अमेरिका के फिलाडेल्फिया से, जहां पर एक मस्जिद परिसर में गोलीबारी हुई है। इसमें 3 लोगों को गोली लगी है। ऐसा बताया जा रहा है कि फिलाडेल्फिया में ईद मनाने के दौरान कई लोगों ने वहां पर आकर गोलीबारी शुरू की है और इस गोलीबारी में 3 लोगों को गोलियां भी लगी। इस पे असर नौ जरा गौर करें और सोचें कि इसकी क्या कोई और वजूहात भी हैं? बिल्कुल हैं। And at least 5 suspects have been arrested in connection with Wednesday's shooting in Philadelphia. As per the police, 3 people were shot and injured after rival groups engaged in cross-firing. The incident took place at a Muslim gathering amid Eid al-Fitr celebrations. More than 30 gunshots rang at the Eid al-Fitr gathering of over 1,000 people in the Clar Muhammad Square. उस वाली बात है कि उम्मीद की कोई किरण नजर। पाकिस्तान की बदकिस्मती है कि पाकिस्तान में एक तो फौज है जो यूनिफॉर्म पहनती है, उसके अलावा फिर हमने जैश, लश्कर, सिपाह वगैरह बनने की इजाजत दी हुई है। तो अगर आप देखें तो जैश, लश्कर, सिपाह इन सब का मतलब फौजी होता है। तो ये कितनी फौजें पाकिस्तान को चाहिए? वो आज TLP वाले नहीं है तार साहब, वो जो रिजवी बरादरान है जो कहते हैं कि अगर लोग आपसे पैसे मांगे, कर्जा जिनका आपने देना है तो उनको आया जो मज़ैल गौरी आया जे, तो आज उन्होंने नया हल निकाल दिया तार साहब। वो कह रहे हैं कि गजा का एक ही हल है, जिहाद। सर, सारी दुनिया इस वक्त भारत से बातचीत कर रही है, किसी न किसी तरीके से उसके साथ जुड़ने की कोशिश की जा रही है, क्योंकि जाहिर है कि उनकी इकोनॉमी, फॉरेन पॉलिसी, हर चीज जिस तरह आगे बढ़ी है, मगर पाकिस्तान के टर्म्स ठीक होने में नहीं आ रहे। साथ साथ हम ये भी देखते हैं कि अफगानिस्तान में भी जो है वो पहले कहा जाता था जी ब्रदरली इस्लामिक कंट्री है, ये है वो है, लेकिन अफगानिस्तान भी अब हमसे नाराज है। हम लाते हैं टॉक शोज और अनलिमिटेड एंटरटेनमेंट सिर्फ YouTube पर। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें। अमेरिका का फिलाडेल्फिया, जहां से ये बड़ी खबर इस वक्त आ रही है। गोलीबारी मामले में 5 लोगों को जो जानकारी सामने आई है गिरफ्तार भी किया गया। ईद के कार्यक्रम के दौरान ये गोलियां चल गईं, 3 लोग घायल हो गए गोली लगने से। करीब 30 राउंड फायरिंग हुई है यहाँ पर और इस 30 राउंड फायरिंग में कुछ लोग जख्मी हुए हैं, उनका इलाज जारी है। नहीं सर, हथियार नहीं उठा सकते की बात नहीं हो रही थी, ये हो रहा था कि वो हथियार उठा नहीं रहे। वो जिस तरह से उनको हैंडल करना चाहिए TTP को और अफगान बॉर्डर पे जो कुछ हो रहा है, फैसला है ना आरजू, वो उनका सियासी फैसला है। ये मामला यानी ये नहीं है कि उनके पास मिलिट्री कैपेबिलिटी नहीं है। अगर वो चाहें तो खत्म कर सकते हैं हर ग्रुप को और उससे लड़ सकते हैं उसके खिलाफ। ये उनकी फौजी सलाहियत का फुकदान नहीं है और ये एक सियासी फैसला उनका है। और इसी वजह से हम जैसे बहुत सारे लोग पाकिस्तान में मुद्दतों से ये कह रहे हैं कि सियासी फैसले अस्करी क़यादत को नहीं करने चाहिए। अस्करी क़यादत को ऐसी सिविलियन क़यादत के ताबे होना चाहिए जो बड़े बड़े सियासी और इक़्तिसादी फैसले कर सके। और ये एक सियासी फैसला है कि हम हर दहशतगर्द ग्रुप को, चाहे उसका कॉज कुछ भी हो, मुबैना कॉज कुछ भी हो, चाहे वो इस्लाम के नाम पे मुनज़्ज़म हो रहा हो, चाहे वो किसी और नाम पे मुनज़्ज़म हो रहा हो, हम उसको बर्दाश्त नहीं करेंगे। देखिए, रियासत को मुस्तहकम करने के लिए जरूरी है कि उसकी एक फौज हो। पाकिस्तान की बदकिस्मती है कि पाकिस्तान में एक तो फौज है जो यूनिफॉर्म पहनती है, उसके अलावा फिर हमने जैश, लश्कर, सिपाह वगैरह बनने की इजाजत दी हुई है। तो अगर आप देखें तो जैश, लश्कर, सिपाह इन सब का मतलब फौजी होता है। तो ये कितनी फौजें पाकिस्तान को चाहिए? पाकिस्तान को एक मुनज़्ज़म फौज चाहिए जो सिविलियन हुकूमत के ताबे हो, जो पार्लियामेंट के फैसलों के मुताबिक अस्करी कार्रवाइयां करे और इसके अलावा कोई और किरदार अदा ना करे, ताकि वो किरदार बेहतर तौर पे अदा कर सके जिसके लिए उसको ट्रेन किया गया है, जिसके लिए उसको इक्विप किया गया है।
سر ساری دنیا اس وقت بھارت سے بات چیت کر رہی ہے، کسی نہ کسی طریقے سے اس کے ساتھ جڑنے کی کوشش کی جا رہی ہے، کیونکہ ظاہر ہے کہ ان کی اکانومی، فارن پالیسی، ہر چیز جس طرح آگے بڑھی ہے، مگر پاکستان کے ٹرمز ٹھیک ہونے میں نہیں آ رہے۔ ساتھ ساتھ ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ افغانستان میں بھی جو ہے وہ پہلے کہا جاتا تھا جی برادرلی اسلامک کنٹری ہے، یہ ہے وہ ہے، لیکن افغانستان بھی اب ہم سے ناراض ہے۔ پاکستان کے جتنے پڑوسی ہیں وہ سبھی پاکستان سے آخر ناراض کیوں ہیں؟ ایک بڑی طویل گفتگو ہے۔ پاکستان کے بہت تاریخی فیصلے ہیں جنہوں نے ایک کے بعد ایک غلط فیصلہ کیا گیا۔ دیکھیے، جب امریکہ نے مجاہدین کی حمایت کی سوویت یونین کے خلاف، تو وہ جنگ ساری دنیا کی جنگ تھی جب تک سوویت یونین افغانستان میں موجود تھا۔ جب سوویت یونین افغانستان سے چلا گیا تو اس وقت پاکستان کا کردار یہ ہونا چاہیے تھا کہ باقی ساری دنیا کے ساتھ مل جل کر افغانستان میں ایک مخلوط حکومت بنواتے اور افغانستان کو مستحکم کرنے کی کوشش کرتے۔ اس کی جگہ پاکستان نے پہلے فیصلہ کیا کہ ہم گلبدین حکمتیار کو وہاں مسلط کریں گے، جو کہ ایک متشدد نظریے کے حامی تھے۔ پھر اس کے بعد طالبان کی حمایت کی۔ اس کے نتیجے میں آپ دیکھیں کہ یعنی 9/11 کا حملہ ہوا نیو یارک وغیرہ میں، اس کے بعد امریکہ آ گیا۔ تب بھی پاکستان کو موقع ملا کہ وہ یہ فیصلہ کرے کہ وہ سارے گروہ جو اس نے منظم کیے، مگر پاکستان میں سوچ بڑی ہی محدود تھی۔ ہمیشہ یہ سوچ تھی کہ بھارت ہمارا ازلی دشمن ہے، ہم اپنے ازلی دشمن سے نمٹنے کے لیے یہ سب مجاہدین تیار کر رہے ہیں۔ افغان جہاد میں ہم نے حصہ سوویت یونین سے زیادہ بھارت کو افغانستان سے نکالنے کے لیے ادا کیا۔ اس کے بعد کشمیر میں جہاد شروع ہو گیا، پھر وہ ان میں سے چند جہادی جو ہیں وہ کشمیر سے آگے بڑھ کے خود بھارت پہ حملہ آور ہونا شروع ہو گئے، پارلیمنٹ پر حملہ ہوا، ممبئی کا دہشت گردی کا واقعہ ہوا۔ اچھا، اس سب کی وجہ سے جو سب سے بڑا مسئلہ پیدا ہوا وہ یہ کہ اب بھارت میں ایک بڑی تعداد لوگوں کی ایسی ہے جو کہتے ہیں ہمیں پاکستان سے بات کرنے کی کیا ضرورت ہے، ہماری تو زندگی گزر رہی ہے، ہماری تو زندگی سنور رہی ہے، ہماری تو معیشت بہتر ہو رہی ہے۔ لیکن پاکستان کی مجبوری یہ ہے کہ پاکستان نے جو دنیا کے فطری قسم کے قوانین ہیں ان کی ایک طرح سے خلاف ورزی کر دی۔ فطری طریقہ دنیا کا یہ ہے کہ سب سے زیادہ تجارت اپنے پڑوسی ملکوں سے کی جاتی ہے۔ امریکہ کے سب سے قریبی تجارتی پارٹنر کون ہے؟ میکسیکو اور کینیڈا۔ The 5 suspects taken into custody include 4 men and a woman. 4 were carrying weapons while one 15-year-old was shot in the shoulder and leg by the police. Cops have confirmed that the 15-year-old suspect is stable. یورپین یونین میں سارے ممالک ایک دوسرے کے ساتھ زیادہ تجارت کرتے ہیں۔ آسیان کے جو ممالک ہیں جنہیں ایشین ٹائیگر کہا جاتا تھا، وہ سارے کے سارے اپنے پڑوسی ملکوں کے ساتھ زیادہ تجارت کرتے ہیں، چین کے ساتھ تجارت کرتے ہیں۔ پاکستان کا سب سے بڑا تجارتی پارٹنر کون ہے؟ امریکہ، اس کے بعد یورپین یونین کے ممالک۔ چین پاکستان سے بہت کم چیزیں درآمد کرتا ہے۔ پاکستان کی برآمدات اگر بڑھنی ہے تو وہ اب اپنے خطے میں ہی بڑھ سکتی ہیں، افغانستان کے ساتھ، پاکستان کے ساتھ۔ پھر اگر پاکستان افغانستان کے لیے بھارت کو راہداری دے، سینٹرل ایشیا کے لیے بھارت کو راہداری دے، تو آئل کی پائپ لائنیں بن سکتی ہیں، گیس کی پائپ لائنیں بن سکتی ہیں، سینٹرل ایشیا سے لے کے انڈیا تک پاکستان سے گزرتے ہوئے پاکستان کو اس کی رائلٹی مل سکتی ہے۔ لیکن ہم تیسری چوتھی جماعت سے بچوں کو اسکول میں کیا پڑھانا شروع کرتے ہیں؟ ہم ان کو پڑھانا شروع کرتے ہیں کہ بھارت ہمارا ہمیشہ کا دشمن ہے۔ اب جب آپ اس طرح کی سوچ پیدا کریں گے تو پھر چھوٹی چھوٹی باتیں، معقول باتیں، مثلا تجارت، اگر آپ کو یاد ہو تو جب آصف زرداری صدر تھے، یوسف رضا گیلانی وزیر اعظم تھے، اس وقت پاکستان نے فیصلہ کیا تھا کہ بھارت تو پاکستان کو بہت سال پہلے موسٹ فرینڈلی نیشن جو ہوتی ہے تجارت کی، MFN، وہ پاکستان کو دیا جا چکا ہے۔ تو آپ کو یہ ویڈیو کیسا لگا کمنٹ باکس میں ضرور لکھیے۔ اس ویڈیو کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے، سبسکرائب کرنا نہ بھولیے آپ کے چینل EFC کو۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ جے ہند۔